लाइनों में खड़े देखें, लाइनों में जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, फिर खुलते हैं गुलामों पे इसरार शहनशाही। कहा यार ये मैंने, यार देखो ना, बच्चा, अम्मा बच्चे की नाक साफ करती है ना, तो यूं साफ करके तो ऐसे करके फेंकती है। आप रंग देखे ना, हुजूर की नाक से रीठ मुबारक निकली और जनाब बिलाल हबशी ने चेहरे पे मार ली। आप इस अंदाज को समझो, ये वाबस्तगी, ये रंग, ये तरतीब। मुझे एक साहब, एक यूनिवर्सिटी में मैं गया तो वहाँ कुछ बच्चे मुझे कहने लगे जी ये कैसे हो सकता है। तो एक प्रोफेसर साहब भी थे वहाँ, वो भी कहने लगे जी आप उलमा बयान करते हैं पर ये खासा मुश्किल काम है। मैंने कहा आपकी अहलिया क्या करती? वो भी प्रोफेसर है। मैंने कहा बड़े घर से होगी? कहने लगे बिल्कुल। मैंने कहा ये जो बड़े घर की बच्चियाँ होती हैं ना, सवेरे अम्मा 20 आवाज़ें देती हैं फिर भी नहीं उठती, और किसी के घर में चली जाए ना ये बच्चियाँ, तो उनका बच्चा पेशाब कर दे तो ये क्या करने लगती हैं, कहती कितने गंदे हैं, बच्चे ने पेशाब कर दिया। होता है कि नहीं? लेकिन जब उसकी अपनी शादी हो जाए और अपना बेटा, वो अम्मा तो 6 आवाज़ें देती है तो नहीं उठती, तो बच्चा सी भी करता है तो उठ के बैठ जाती है, और किसी के बच्चे ने पेशाब कर दिया तो इसे उल्टी आ रही है। क्या आ रही है? अपना बच्चा बालों में पेशाब करता है फिर भी क्या आती है? बोलें क्यों? इसलिए कि बच्चा अपना है तो प्यार भी बड़ा है। अब वो क्या भी कर दे तो इसे क्या आती, ये समझ लें बात। जब अपना बेटा हो, प्यार हो तो क्या नहीं आती, तो जब मदीने वाले से प्यार हो जाए फिर भी कोई मसला बनता फिर आसानी हो जाती। सहाबा ने ना ये रंग इख्तियार की, उन्होंने ताजीम करी रसूल करीम, और कहां कहां की? ऐने नमाज में की, ऐन नमाज में। हजरत अबू बकर सिद्दीक मुसल्ले पे नमाज पढ़ा रहे थे, महबूब किसी सुलह के, और सही बुखारी में मौजूद है। सही बुखारी में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं देर से आया तो जमात करा लेना। अब सहाबा को पता था हुजूर ना हो तो जमात किसने करानी है, ये शुरू से ही पता था। हजरत अबू बकर सिद्दीक को मुसल्ले पे खड़ा किया, जमात हो रही थी, महबूब आ गए। हुजूर पहली सफ में आए तो लोगों ने तालियां बजाई यूं करके, वो सफ खुल गई। अगली सफ में गए, उन्होंने भी सफ छोड़ दी। 3 सफ़े थी, या मुल्ला अली कारी कहते हैं 7 थी। सहाबा ना सफ़े छोड़ते रहे, हुजूर आगे जाते रहे। बड़ी खूबसूरत बात लिखी है साहिब मिरकात ने, फरमाते हैं सफ़े टूटी हैं पर नमाज किसी की भी नहीं टूटी। हाँ, नमाज पढ़ा के मैं तैं वाल वेखा, मैनू काबा भुल गया आई, भुल गए नी सब सौम सलाता, इको यार दा फिक्र पे आई। फरमाने लगे कि मुझे ना, वो आगे चले गए महबूब, और पहली साफ में हुजूर पहुंचे तो हजरत सिद्दीक की लोगों ने तवज्जो कराई। हजरत अबू ऐन नमाज में, ये खुश्क खुश्क दीन अपनाओगे तो रह जाओगे। कभी कभी हुजूर की याद में रोया भी करो, कभी कभी ना किसी नात खां के दरवाजे पे दस्तक दे के कहा करो सुना यार 2 नातें आज दिल बड़ा कर रहा है। ये ना अपना ज़ौक पूरा करो, ना कमजोरी हो जाए। पहली साहब में हुजूर पहुंचे तो जनाब अबू बकर सिद्दीक ने एक कदम उठाया। हुजूर ने फरमाया अबू बकर नमाज पढ़ाओ, यहाँ उलमा बैठे, इमाम को लुकमा वो देगा जो जमात में शामिल है। टूटियों पे बैठा अगर लुकमा देगा तो इमाम की नमाज टूट जाएगी अगर कबूल कर लिया तो। लेकिन हुजूर ने 3 दफा लुकमा दिया, पढ़ाओ नमाज, पीछे कदम उठाया, फिर कहा पढ़ाओ, फिर पीछे कदम उठाया, तीसरी दफा फिर हुक्म दिया, अबू बकर पीछे आ गए। वैसे आज तक हम यही सुनते आए हैं कि अल अमरु फौकल अदब, सुना यही है पर आज रंग निराला ही हो गया। हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु पीछे आ गए, हुजूर मुसल्ले पे गए, नमाज तकमील मुकम्मल करके ना 2 ही जुमलों का तकरार हुआ, 2 ही बातें हुई, सिर्फ 2। हुजूर ने फरमाया जब मैंने कहा था नमाज पढ़ाओ तो पढ़ाई क्यों नहीं? तो सादी सी बात, तन तंदूर हड्डां दा बालर ते असी हावां नाल तपाया, कप कप मुकियां पेड़े कीते, इश्क पले थन लाया, तन दा सालन मन दी हांडी, लून सबर दा पाया, गुलाम फरीदा वे मैं सारी तेरी, तेनू अजे यकीन नहीं आया? गुलाम फरीदा वे मैं सारी तेरी, मैं सारी तेरी, तेनू अजे यकीन? हजरत अबू बकर का एक ही जुमला, एक ही फिक्रा, और उस फिक्रे ने ना इश्क की कई दास्तानें रकम कर दी।
کہنے لگے یا رسول اللہ اب ابو قحافہ کے بیٹے کی اتنی ضرورت بھی نہیں کہ محبوب کو نمازیں پڑھائے. ختم ہو گئی بات. حضور نے قبول کر لی. او بھائی تعظیم کرو رسول کریم. تیسرے نمبر پہ نا کھل کے درود پڑھا کرو میرے نبی پاک پہ. آپ سے ایک بات کروں, امام زین العابدین سے کسی نے پوچھا تھا حق والی جماعت کون سی؟ فرمایا جو درود شریف زیادہ پڑھے. میں نا ویسے علماء کی بات نہیں کرتا, تجربے کی بات کرتا ہوں. چھوڑ گئے ہم درود شریف, پڑھتے نہیں صحیح طریقے سے. کبھی کسی محفل میں, کسی مسجد میں, کبھی چلتے چلتے, ایسے نہیں. امام سخاوی القول البدیع میں فرماتے ہیں رات کو وضو کر, پھر مصلی بچھا, پھر اپنے کپڑوں کو خوشبو لگا, پھر مدینے کی طرف منہ کر, اور پھر محبوب پہ درود و سلام پڑھتا پڑھتا سو جا. فرماتے ہیں مجھے امید ہے تجھے جلوہ بھی نظر آئے گا. یعنی ادب سے پڑھیں اور درود شریف کا مزاج بنائیں. شوق جس طرح سارے وقت میں آپ نے ٹائم رکھا ہوتا ہے نا یاروں سے گپے لگانے کا, تصویر فیس بک پہ فوٹو چڑھانے کا ہوتا ہے نا ٹائم ہمارے پاس, اور گھر میں مرضی کی چیز نہ پکی ہو تو برگر کے لیے وقت نکل آتا ہے کہ کھا لیتے ہو جو نام مرضی کا نام بھی پکا ہو, نکال ہوتے ہیں نا ٹائم. تو اسی طرح نا درود و سلام کے لیے وقت نکالو اور خوب نکالو, خوب جم کے درود شریف پڑھو. ایک صحابی نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ دن کا چوتھا حصہ درود پڑھوں؟ حضور نے فرمایا زیادہ کر لو گے تو فائدہ ہوگا. عرض کی حضور جتنا وقت بچے 2 حصوں میں, آدھا باقی وظائف اور آدھا درود و سلام. فرمایا زیادہ کر لو فائدہ ہو جائے گا. عرض کی حضور جتنا وقت بچے درود ہی پڑھا کروں. فرمایا پھر تیری دنیا بھی بن جائے گی آخرت بھی بن جائے گی. درود و سلام نہ ذوق سے پڑھیں, یعنی مزہ لے کے پڑھیں, سرور سے پڑھیں. ہمارا نقیب بھی منتیں کرتا رہ جاتا ہے بیچارہ, خطیب بھی گزارش ہی کرتا رہ جاتا ہے, نعت خاں بھی بڑے ہی ترلے لیتا ہے, لیکن ہمارا ذوق بنتا یہ ضرور شوق پیدا کرے اپنے. اور زیادہ باتیں نہیں کرتا, بات کو سمیٹتا ہوں. نبی پاک کا حق ہے کہ حضور کے صحابہ سے بھی پیار کرو. حضور نے فرمایا میری وجہ سے میرے صحابہ کا خیال کرنا. یہ لفظ ہے. نبی پاک کے اہل بیت کا بھی پیار کرو. اور یار ہمیں کیا لگے, ہمیں اس سے کیا غرض ہو, سامنے والا کیا ہے. میرے اعلیٰ حضرت نے ایک جملہ لکھا ہے, اعلیٰ تھے نا تو باتیں اعلیٰ ہی کرتے. ایک اعلیٰ جملہ لکھا ہے, کسی نے کہا جی فلانا بندہ اس کے بارے میں شک ہے, سید ہے کہ نہیں؟ تو آپ فرمانے لگے کہ وہ اگر کہتے ہیں نا میں سید ہوں تو عزت کر, تجھے اللہ عزت کرنے کا اجر عطا کرے. تو اکرام کرے. اور آخری بات یہ کہ نبی پاک کے حقوق میں شامل ہے کہ ہم حضور کے دین کی خدمت کریں. یار 36 سال لوگ پردیس میں رہ کے آئے, اور میں نے دیکھا کہ یہاں ان کے پچھلوں نے بڑی بڑی پراڈو خریدی, بڑا کچھ کیا, پر ان بیچاروں نے کمبل بھی نہیں بدلا 36 سال. اسی میں کس لیے گئے؟ بچوں کے لیے, مکان کے لیے. میری 4 بہنیں تھیں تو میں نے ارادہ کیا کہ ساری زندگی چاہے لگانی پڑے میں لگاؤں گا. تو نے دنیا داری کے لیے کتنی محنت کی بتا. کبھی 2 دن اس لیے بھی نکالے ہیں کہ مصطفیٰ کریم کے دین کو فائدہ ہو جائے. ہم ناراض نہ ہونا, ہماری ساری منصوبہ بندی ذات کے لیے, ذات کے لیے. تو کسی مدرسے سے تھوڑا تعاون کرتا بھی ہے نا, اول تو مدارس سے تعاون ہوتا ہی نہیں ہمارے یہاں, مزاج ہی نہیں. اور اگر مدارس کے بچوں کو 4 پیسے مل بھی جائے تو عزت نہیں ملتی بیچاروں. میں مدرسے کا طالب علم رونا رو رہا ہوں, عزت نہیں ملتی. ان کو لائنوں میں کھڑے کر کے روٹی دی جاتی. کبھی آپ نے اپنے مہمان خصوصی سے کہا ہے کہ دیگے لیٹ ہیں, آدھا گھنٹہ بیٹھو؟ پر مدرسے کے طالب علم سے لوگ کہہ دیتے ہیں 2 پارے اور پڑھ لو, دیگ نہیں پکی. اتنا ظلم کرو گے آپ؟ خدا را تھوڑی توجہ کریں, دین کی مدد کریں. آپ کی اور میری دیکھو نا, جب آپ نعرہ لگاتے ہیں تاجدار ختم نبوت لگاتے ہو, آپ کو پتہ ہے آپ کی ذمہ داری کتنی بڑھ گئی ہے. حضور کو آخری نبی جب آپ نے مانا ایمان لائے, اب ذمہ داری کتنی ہے. آپ 1.25 ارب ہیں مسلمان اور 4.5 ارب کافر ہے, اس کو کس نے کلمہ پڑھانا ہے؟ حضور تو آخری نبی ہیں, کس کے ذمہ لگا کے گئے؟ دین کے لیے کون نکلے گا؟ کون ہے جو بے نمازی کو کہے کہ نمازی ہو جائے؟ کون ہے جس کو شوق ہو کہ لوگ داڑھی والے ہو جائیں؟
कौन है जो मिन्नत करता फिरे कि आओ नमाज पढ़ो? अगर हमारे यहाँ वाज़ और नसीहत होता भी है तो उसमें भी रस्म बड़ी पाई जाती। वो तड़प, वो दर्द, दीन नबी दा वांग यतीमा रोवे ते कुरलावे, ते आखे मैं कित्थों लब्बां उमर बहादुर जेड़ा मैनू सीने लावे। आप यकीन करें, मनसूबाबंदी होती है ज़ात के लिए, सिर्फ ज़ात के लिए। इस जंगल से निकलो, खुदारा मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। आला हज़रत ने लिखा है, किसी ज़माने में अगर बद अकीदा बद मज़हब फैल गए तो उस दौर के उलमा से अल्लाह पूछेगा तुम कहाँ थे। आपकी जिम्मेदारियाँ हैं, उलमा का दस्तबाजू बने, तनकीद छोड़ दें। हम ना 99 खूबियाँ देख के एक खामी देख लें तो खामी के पीछे पड़े रहते हैं, खूबियाँ नहीं देखते। मसाजिद की रौनक बढ़ाएं, अपने दोस्त को कहें यार नमाज भी बड़ी ज़रूरी है। खुदारा आपका चेहरा इस तरह का हो कि आपको देख के लोगों को लगे कि ये मदीने वाले का गुलाम। अपने घर वालों को पर्दा कराएं, उनको सुन्नत शरीयत की पाबंदी सिखाएं। मेरे अजीज दोस्तों,